अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। कभी आपने सोचा कि समंदर की गहराइयों में एक ऐसा शिकारी छुपा हो जिसे आप देख ना सकें, सुन ना सकें और जब तक वो हमला ना कर दे आपको इसके वजूद का एहसास तक ना हो। बिल्कुल यही वो खौफनाक हकीकत है जो अब बहीरा अरब और इंडियन ओशन की गहराइयों में पाकिस्तान नेवी की नई डेडलिएस्ट मशीन हंगूर क्लास सब मैरीन की शक्ल में सामने आई है। ये कोई आम अबदोज नहीं, ये पानी के अंदर चलने वाला एक पुरस्रार अफरीत है जो सांस लेने के लिए सतह पर आए बगैर कई हफ्तों तक दुश्मन का पीछा कर सकता है। पाकिस्तान ने अपनी पहली हंगूर क्लास सब मैरीन PNSM हंगूर को चीन के सनिया पोर्ट पर एक शानदार तकरीब में कमीशन कर लिया। सदर आसिफ अली जरदारी और नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ खुद इस मौका पर मौजूद थे। ये महज एक जंगी जहाज की शमूलियत नहीं, ये पाक बहरिया की तारीख के सबसे एम्बिशियस मॉडर्निटी के मंसूबे की पहली फसल है। और जब सदर जरदारी ने इसे बहरिया की मॉडर्निटी में एक तारीखी संग मील कहा तो वो दर हकीकत एक नए बहरी नजरिए की बुनियाद रखने की बात कर रहे थे। एक बात तो तय है कि इसकी मौजूदगी का खौफ ही दुश्मन के जंगी मंसूबा साजों के लिए एक डरावना ख्वाब बन जाएगा। वो ये तस्लीम करने पर मजबूर होंगे कि बहिरा अरब के पानी उनके बेड़े के लिए अब पहले जैसी महफूज शराह नहीं रहे। लेकिन ये हंगूर क्लास सब मेरीन है क्या, और ये दुश्मन के लिए इतनी खौफनाक क्यों है? इसका असल खेल छुपा है एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन यानी AIP सिस्टम में। दोस्तों, ये वो टेक्नोलॉजी है जो एक रवायती डीजल इलेक्ट्रिक सब मैरीन और एक न्यूक्लियर सब मैरीन के दरमियान की बड़ी खलीज को ख़त्म कर देती है। अब तक पाकिस्तान के पास जो पुरानी अगुस्टा क्लास सब मैरीन्स थी, इन्हें अपनी बैटरियां चार्ज करने के लिए हर 2-4 दिन बाद खुफिया तौर पर सतह के करीब आकर एक पाइप के जरिए ऑक्सीजन लेनी पड़ती थी, जिसे स्नॉर्कलिंग कहते हैं। यही वो लम्हा होता था जब एक चौकस दुश्मन का मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट या जदीद सोनार सिस्टम इसे पकड़ सकता था। लेकिन स्टर्लिंग इंजन आर्किटेक्चर पर मबनी AIP सिस्टम इस खेल को यकसर बदल देता है। हंगूर अब हफ्तों तक मुसलसल पानी के अंदर रह सकती है। ये खुफिया तरीके से दुश्मन की बंदरगाह के मुंह तक जा सकती है, दुश्मन के जंगी बेड़े का पीछा कर सकती है और दुश्मन के ASW यानी एंटी सब मैरीन वारफेयर के माहिरीन को मुसलसल ये सोचने पर मजबूर कर देगी कि कहीं वो यहाँ तो नहीं। इस एक हकीकत ने बहिरा अरब के पूरे जंगी मंजरनामे को बदल कर रख दिया। जब एडमिरल नवीद अशरफ ने अपनी तकरीर में कहा कि ये अपने जदीद सेंसर्स और स्वीट ऑफ द आर्ट वेपन स्वीट के साथ समंदरी मवासलाती लाइनों को महफूज रखने का अहम जरिया है, तो वो दर हकीकत दुश्मन को ये पैगाम दे रहे थे कि अब पाकिस्तान के इक्तसादी लाइफ लाइन को ब्लॉक करना इतना आसान नहीं रहेगा। ज़रा इस मंजरनामे का तसव्वुर करें। बहीरा अरब के गहरे पानियों में जहां से दुनिया की तजारत का एक बड़ा हिस्सा गुजरता है, 2800 टन वजनी और 76 मीटर लंबी ये स्टील की वेल खामोशी से दुश्मन के जंगी ग्रुप का ताक़ुब कर रही है। इसके 533 मिलीमीटर के टॉर्पेडो ट्यूब्स जो हैवी टॉर्पेडो से लेस हैं, सतह पर मौजूद जंगी जहाज़ों के लिए तबाहकुन है। लेकिन असल गेम चेंजर तो इसमें मौजूद सब मैरीन लॉन्च्ड क्रूज मिसाइल SLCM है। इसका मतलब है कि हंगूर सिर्फ समंदर में दुश्मन के जहाज को ही नहीं डुबो सकती, बल्कि पानी के अंदर से सैकड़ों किलोमीटर दूर जमीन पर मौजूद दुश्मन के किसी अहम तरीन फौजी ठिकाने को भी पिन पॉइंट दुरुस्तगी से निशाना बना सकती है। ये एक स्ट्रेटेजिक डेटरेंस है, एक ऐसी सलाहियत जो दुश्मन को कोई भी जारहाना कदम उठाने से पहले 100 बार सोचने पर मजबूर कर दे। अदाद शुमार की बात करें तो ये खेल और भी दिलचस्प हो जाता है। ये कोई एक आबदोज का सौदा नहीं, ये तकरीबन $5 बिलियन का बहुत बड़ा प्रोग्राम है। 2015 में चीन के साथ हुआ ये मुआहिदा पाकिस्तान की दफाई तारीख के सबसे बड़े सौदों में से एक है। इसके तहत कुल 8 आबदोजें बनेंगी और यहीं पर इस मुआहिदे की असल खूबसूरती छुपी है। पहली 4 आबदोजें चीन की वोशांग शिप बिल्डिंग इंडस्ट्री ग्रुप में बन रही हैं, जिनमें से पहली PNSM हंगूर अभी कमीशन हुई है। इसके बाद जल्द ही बाकी 3 भी पाक बहरिया का हिस्सा बन जाएंगी। लेकिन आखिरी 4 अबदोजें पाकिस्तान में कराची शिप यार्ड एंड इंजीनियरिंग वर्क्स में बनेंगी। इसे ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी कहते हैं। ये महज एक ख़रीदारी का अमल नहीं, ये पाकिस्तान को एक ख़रीदार से एक तख्लीक कार की सतह पर ले जाने का मंसूबा है। हम सिर्फ अबदोजें चलाना नहीं सीख रहे, हम उन्हें बनाना सीख रहे हैं। 2028 तक जब ये चारों आबदोजें कराची में तैयार होकर पानी में उतरेंगी
تو پاکستان ایک ایسے محدود اور خصوصی کلب کا رکن بن جائے گا جو خود جدید ترین جنگی ابدوزیں تیار کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہیں سے کہانی میں A2AD یعنی اینٹی ایکسیس اور ایریا ڈینائل حکمت عملی کا پہلو سامنے آتا ہے۔ دشمن اگر یہ سوچتا ہے کہ وہ اپنی بحری طاقت کے زور پر بحیرہ عرب میں پاکستان کے تجارتی راستوں کا گلا گھونٹ لے گا تو ہنگور اس کا جواب ہے۔ یہ ایک دشمن کے بحری بیڑے کو کسی مصروف سمندری گزرگاہ جیسے آبنائے ہرمز کے قریب آنے سے پہلے ہی خطرے میں ڈال سکتی ہے۔ دشمن کے طیارہ بردار جہاز کے گروپ کو اپنے دفاع کے لیے اتنا وسیع حفاظتی دائرہ بنانا پڑے گا کہ اس کے وسائل بکھر جائیں گے۔ اسے 100 بار سوچنا پڑے گا کہ کیا وہ واقعی اس خاموش قاتل کی موجودگی میں اپنے مہنگے ترین اثاثوں کو خطرے میں تو نہیں ڈال سکتا۔ یہ وہ غیر متناسب ڈیٹرنس ہے جو ایک چھوٹی مگر جدید بحری قوت کے لیے بہترین ہتھیار ہے۔ اب ذرا اس تاریخی پہلو کو دیکھتے ہیں۔ نام ہنگور محض ایک مچھلی کا نام نہیں ہے، یہ پاک بحریہ کی تاریخ کا سب سے فخریہ جنگی تمغہ ہے۔ 1971 کی جنگ میں پرانے PNS ہنگور نے بھارتی نیوی کے INS خوکری کو سرنگوں کیا تھا، جو دوسری جنگ عظیم کے بعد کسی ابدوز کے ذریعے کسی جنگی جہاز کو ڈبونے کا پہلا واقعہ تھا۔ اس نئی ہنگور کو وہی نام دے کر پاکستان نے ماضی کی بہادری، حال کی صلاحیت اور مستقبل کے عزم کو ایک لڑی میں پرو دیا ہے۔ یہ پیغام صاف ہے کہ پانی کے اندر لڑائی کا جو سبق ہم نے دشمن کو 50 سال پہلے پڑھایا تھا، اسے دہرانے کی ہماری صلاحیت آج 1000 گنا بڑھ چکی ہے۔ اس پورے منظرنامے میں چین کا کردار بھی بہت اہم ہے۔ یہ کمیشننگ تقریب چین میں ہونا، پاکستان اور چین دونوں کے اعلیٰ بحری حکام کا اس میں شریک ہونا، یہ محض ایک دفاعی ڈیل کی رسم نہیں، یہ ایک گہری اسٹریٹجک انڈرسٹینڈنگ کا اظہار ہے۔ یہ آل ویدر فرینڈشپ اب دفاعی صنعت کی گہرائیوں میں اتر چکی ہے۔ چین کے لیے بحر ہند میں پاکستان جیسے قابل اعتماد شراکت دار کا مضبوط ہونا اس کی اپنے تجارتی توانائی کی سپلائی لائنوں کی حفاظت کے لیے بھی ضروری ہے۔ یہ معاہدہ محض پیسے کا نہیں بلکہ باہمی اعتماد اور جغرافیائی مقاصد کے اشتراک کا ہے۔ یہ سرمایہ کاری صرف آج کے لیے نہیں ہے۔ جب 2028 میں 8 ہنگور کلاس آبدوزوں کا پورا بیڑا آپریشنل ہوگا تو یہ جنوبی ایشیا کے بحری توازن کو یکسر بدل چکا ہوگا۔ پرانی اگوسٹا 70 کلاس سب میرینز کے ساتھ مل کر پاکستان نیوی کے پاس پانی کے اندر ایک زبردست اور جدید طاقت ہوگی جو دشمن کے کسی بھی بحری منصوبے کو ناکام بنانے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ یہ قدم اٹھا کر پاکستان نے یہ واضح کر دیا کہ 21ویں صدی کی بحری دوڑ میں وہ پیچھے نہیں رہے گا اور اپنی سمندری حدود کی حفاظت کے لیے ہر ممکن جدید وسائل بروئے کار لائے گا۔ تو دوستو، یہ ہے مکمل کہانی پاکستان کے نئے سمندری شکاری کی۔ سمندر کی گہرائیوں میں جا کر یہ خاموش عفریت کس طرح تاریخ رقم کرے گا، یہ دیکھنا آنے والے سالوں میں بے حد دلچسپ ہوگا۔ لیکن اگر آپ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ محض ایک مشین نہیں بلکہ پاکستان کے دفاعی عزم کی ایک ناقابل فراموش علامت ہے تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور سب سے ضروری بات مجھے کمنٹس میں بتائیں کہ آپ کے خیال میں یہ AIP ٹیکنالوجی پاک بحریہ کے دفاعی نظریے کو کس حد تک بدل دے گی۔ کیا یہ واقعی گیم چینجر ہے؟ اپنی رائے ضرور شیئر کریں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اور بیل آئیکن کو نہیں دبایا تو فوراً دبا دیں۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔